अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं शफकीरा। मेरे साथ मौजूद है हमेशा की तरह सीनियर जर्नलिस्ट फरूख फताह। अस्सलाम वालेकुम फरूख, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक ठाक हूं, अपना सुनाइए। मैं ठीक। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज करते हैं सबसे पहले आज की टॉप स्टोरी से। कौमी इक़्तिसादी कौंसिल में 21 खरब 12 अरब रुपए के तरक्याती प्रोग्राम की मंजूरी। ईरान में सदारती इंतखाब के लिए पोलिंग मुकम्मल। मिसबाह-उल हक और यूनुस खान ने टेस्ट क्रिकेट को खैराबाद कह दिया। टॉप स्टोरीज आपने देखी हैं। आज के हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में डिस्कशन होगी। आज के शो में आप भी हमारे शो में शिरकत कर सकते हैं। लाइव कॉल टेलीफोन नंबर आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। मैं भी रिपीट करती हूँ, टेलीफोन नंबर है 0519212643, दूसरा नंबर है 0519212644। जो भी आपका सवाल, आपका पॉइंट ऑफ व्यू है आज के हमारे तीनों टॉपिक से रिलेटेड, आप हमें लाइव कॉल करके हमारे शो का हिस्सा बन सकते हैं। नाज़रीन, कौमी इक़्तिसादी कौंसिल में 21 खरब 12 अरब रुपए के तरक्याती प्रोग्राम की मंजूरी दे दी गई है। PSDP में वफाक का हिस्सा जो है वो 10 खरब रुपए जो है मुतय्यन किया गया है, और अगर सूबों की बात की जाए तो उसमें हिस्सा जो है वो 11 खरब और 12 अरब रुपए रखा गया है। कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास हुआ जिसमें वज़ीर-ए-आज़म साहब ने सरबराही की है, और इसमें वज़ीर-ए-आज़म साहब का कहना था कि अब पूरी कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान को मुआशी तौर पर जो है मजबूत किया जाए। इस इजलास की अगर बात की जाए तो चारों वज़राए आला इसमें शामिल थे, साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर समेत वफाकी वज़रा भी जो है वो इस इजलास में शामिल थे। इस मौके वज़ीर-ए-आज़म साहब का कहना था कि मुल्क की तरक्की पर किसी भी किस्म की सियासत नहीं करनी चाहिए, इसलिए वफाक और सूबाई हुकूमतें मिलकर काम कर रही हैं। पाकिस्तान के मुआशी इशारिये जो हैं वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं और उनमें नुमाया बेहतरी नजर भी आ रही है। GDP की अगर बात की जाए तो 5.28 शरह नमू जो है वो काबिल तहसीन है। उन्होंने कहा कि CPEC मंसूबे तेजी से मुकम्मल किए जा रहे हैं ताकि जल्द अज जल्द पाकिस्तान मुआशी तौर पर मजबूत हो सके। साथ साथ दौरे चीन की उन्होंने बात करने का, दौरे चीन में जो है चारों वज़राए आला जो है उनके साथ है, और ये इस चीज का इयादा करता है, इस अज़्म का इयादा करता है कि CPEC किसी भी किस्म की सियासत का जो है वो शिकार नहीं होगा, बल्कि तमाम सूबे जो है वो CPEC में शामिल हैं, और तमाम सूबों को मालूम है कि CPEC से न सिर्फ एक सूबे, दो सूबे, बल्कि तमाम पूरे के पूरे पाकिस्तान को फायदा पहुंचेगा। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए कल सऊदी अरब भी जाएंगे, जहां उनकी सऊदी फरमारवा से मुलाकात भी है, और बाकी भी यही कहा जा रहा है कि दीगर भी कई ऐसी अहम मुलाकातें हैं जो कि मुतवक्के है। तो इन दो चीजों पे जो है वो आज हम बात करेंगे। फरूख, पहले बात कर लेते हैं इस पूरे प्रोग्राम के हवाले से जो कि हुआ है, और इसमें अगर बात की जाए तो इसमें बार बार, क्योंकि बाकी हम तो पॉइंट्स एंड फिगर्स पे आएंगे, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म साहब का जो इस इजलास से खिताब करते हुए ये कहना था कि जो हम चीन गए हैं और उसमें चारों वज़राए आला को साथ लेकर गए हैं, तो वो शो करता है कि CPEC के ऊपर जो है पूरा का पूरा पाकिस्तान मुत्तहद है और किसी भी किस्म की कोई सियासत नहीं करने देंगे। बिल्कुल सही बात है डॉक्टर साहबा। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने सही पॉइंट आउट किया कि कम अज कम जहाँ तक प्रोविंसेस हैं और प्रोविंसेस के हेड्स हैं वो सारे के सारे वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ गए, और उन्होंने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया, और पाकिस्तान के जो कंसर्न्स थे सारे के सारे वो भी हाईलाइट होते रह गए। लेकिन उसके साथ साथ कुछ और चीजें हैं जो कि हम थोड़ा सा आगे जाके बात करेंगे। ये याद रखिएगा, बजट की आमद है, 28 तारीख को जो है बजट जो है वो पेश होने जा रहा है। ऊपर से साथ साथ रमजान शरीफ की भी आमद है। उसके अंदर आपको पता है कि पाकिस्तान में जो अशिया हैं उनके बारे में कहा जाता है कि उनकी कीमतें बढ़ जाती हैं। अच्छा, तीसरी आमद जो है वो इलेक्शन अगले साल की है। ये जो बजट आएगा इसका काम जो है, इसको इलेक्शन बजट कहा जाता है कि अगले इलेक्शन से पहले ये जो है ना वो ग्राउंड प्रिपेयर करेगा। इसलिए तमाम जो प्रोविंशियल और फेडरल गवर्नमेंट्स हैं वो अपने अपने बजट में कोई ऐसा रिलीफ अवाम को देना चाहेंगे जिससे
حالات جو ہے وہ بہتر ہوں اور لوگ جو ہے وہ زیادہ کنونسڈ ہوں کہ ان کی چوائسز جو آج سے 5 سال پہلے تھی یا 4 سال پہلے تھی انہوں نے ان کو ڈیلیور کر کے دکھایا. ٹھیک ہے. اچھا فاروق، یہ جو ابھی تک ہمیں فیکٹس اینڈ فگرز کا بھی آئیڈیا ہو رہا ہے، چیزوں کا پتہ چل رہا ہے، تو آخری سال کا جو بجٹ اس میں کہا جا رہا ہے کہ ترقیاتی جو بجٹ ہے اس میں 26% اضافہ کیا گیا ہے. اب 2 وجوہات ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کیونکہ اگلے سال الیکشن ہے اس لیے ترقیاتی بجٹ میں 26% اضافہ کیا، اور کچھ کہتے ہیں کیونکہ سی پیک بھی ہے، ترقیاتی منصوبے بھی ہیں، تو اس وجہ سے ترقیاتی بجٹ میں جو 26% اضافہ کیا گیا. اصل بات تو یہ ہے کہ اب یہ شرح نمو جو ہے نا، جو گروتھ ریٹ ہے وہ بڑھا ہے، 5.3 کے قریب پہنچ گئے. گو کہ ہم اس طرح سے ٹارگٹ نہیں وہ کر پائے، 5.7 نہیں کر پائے، 5.5 نہیں کر پائے، لیکن 5.3 ہم نے کر لیا، تو وہ بھی ایک گروتھ کا سنگ میل ہے. یہ جو پی ایس ڈی پی ہے نا جی، اس کے کام کیا ہوتا ہے کہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام اس کو کہتے ہیں. اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ ہر اس سیکٹر میں جا کے اس ایریا میں جا کے یہ ڈیولپمنٹ کا کام کرے جہاں پہ لوگوں کی کیپیسٹی بڑھ جائے اور اس سے معیشت بہتر ہو. اب اس میں انفراسٹرکچر بھی آتا ہے، اس کے اندر اوور آل جو پاورٹی ریڈکشن اور بہت سارے اور بھی کام آ جاتے ہیں. تو پی ایس ڈی پی جو ہے اس کی امپورٹنس بہت ہے. ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کوانٹم کیا ہے، ہمارا مسئلہ یہ رہا ہے من حیث القوم کہ ہمارا جو پی ایس ڈی پی ہے وہ اہم سال کے درمیان میں جا کے سلیش ہو جاتا ہے، آدھا ہو جاتا ہے. اس کی 2 وجہ ہوتی ہے. ایک تو یہ ہے کہ جو آپ ٹارگٹ سیٹ کرتے ہیں جو گروتھ کے یا شرح نمو کے، وہ عام طور پہ ایکسپیکٹڈ جو ہوتے ہیں وہ اس کے مطابق نہیں آتے ہیں. دوسرا جو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جو پبلک سیکٹر سپینڈنگ ہے وہ بھی مس مینج ہو جاتی ہے عام طور پہ. اور پھر فائنلی یہ ہوتا ہے کہ جب آدھا بجٹ جو بچتا ہے پبلک سیکٹر ڈپارٹمنٹس کے پاس، جب سال کا اینڈ ہوتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ آخری مہینے میں سارا خرچ کیا گیا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ کے ڈپارٹمنٹس کے پاس وہ کیپیسٹی نہیں ہوتی ہے. تو اب یہ تینوں چیزیں چینج ہو رہی ہیں. 2012-13 اس حکومت کے آنے سے پہلے والا جو بجٹ تھا اس میں جو پی ایس ڈی پی کا سائز تھا، موجودہ جو آنے والا پی ایس ڈی پی ہے اس سے 3 گنا زیادہ ابھی اس بار ہو گیا ہے نا. تو یہ صوبوں کے خود مختاری کے لیے میرا سوال بھی تھا، کیونکہ پی ایس ڈی پی کی بات بھی ہو رہی ہے، شرح نمو کی بات بھی ہو رہی ہے، کالرز بھی آگے. لیکن پی ایس ڈی پی کی بات کی جائے 2013 میں جو ہے اس سے 10 گنا جو ہے وہ زیادہ 12 گنا. ٹھیک ہے. تو یہ کس طرح سے صوبوں کو خود مختاری ملے گی، صوبوں کو کس قدر مضبوط ہوں گے؟ ابھی آپ نے کہا کہ پی ایس ڈی پی جو ہے وہ سال کے بیچ میں آدھا رہ جاتا ہے، تو کیا اب بھی ایسا ہی ہوگا؟ کالر کو شامل کریں تو پھر بات کرتے ہیں مزید سوال کے. السلام علیکم. السلام علیکم جی. پاکستان ٹیلیویژن کارپوریشن کو بہترین پروگرام پیش کرنے پر پوری قوم کی طرف سے مبارکباد، کیونکہ بالکل حقائق پر مبنی پروگرام ہے اور اسپیشلسٹ جو بیٹھے ہوئے ماہر صاحب ان کی رائے اور آپ کے سوال بڑے بھرپور ہے. ڈاکٹر صاحبہ، پوری قوم کے وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف پاکستان کے قائد اعظم ثانی ہیں، ان کی قیادت. بڑی مہربانی. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ جی میں نسیم عباسی بول رہا ہوں، غوری ٹاؤن اسلام آباد سے. ڈاکٹر صاحبہ، پہلا تو آپ سے درخواست ہے کہ آپ بولتی بہت تیز ہے، ہمیں سمجھ نہیں آتی. اور ڈاکٹر صاحب سے میرا یہ سوال ہے. جی جناب. ڈاکٹر صاحب سے پتانی صاحب سے میرا سوال ہے جناب کہ حکومت نے 4 سال تو تقریباً کوئی بھی ڈیولپمنٹ کام نہیں کیا. اچھا چلے. جب دیکھیں معاف کیجیے گا، جب یہ آپ فے اور نون میرے جو لاسٹ نیم میں کنفیوز کرتے ہیں نا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ پروگرام ریگولرلی نہیں دیکھتے. اگر آپ دیکھتے ہو تو میں تو یہاں سے 3 سال سے بیٹھا ہوں. تو اگر آپ دوسرے چینل سے دیکھ کے وہاں کا غصہ یہاں نکالنے کی کوشش کریں گے نا تو بھائی برا نہ مانیے گا، پھر انہی چینلز پہ جا کے نکالیے، کیونکہ یہاں پہ مقصد یہ ہے کہ آپ کی آواز پہنچائی جائے، نہ کہ آپ کا پولیٹیکل ایجنڈا آگے بڑھایا جائے. اچھا، جو پہلے کالر تھے ان سے ایک درخواست ہے. آپ نے اس پروگرام کی تعریف کی، بڑی مہربانی. آپ نے موجودہ حکومت کی تعریف کی، بڑی مہربانی. لیکن یہ ہوتا ہے نا کہ والد صاحب کے بارے میں اگر کوئی تعریف کر رہا ہو تو کسی اور کو کہتے یہ آپ کے دوسرے والد ہیں تو اچھا نہیں لگتا. قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان کی ہسٹری میں سب ایک ہے. تو بڑی مہربانی ہوگی کہ ہم اس طرح کی جو سپرلیٹو باتیں ہیں وہ کرنے کی بجائے، پرائم منسٹر ہیز ڈن اے لاٹ فار دس کنٹری اور انشاءاللہ آگے بھی کریں گے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پولیٹیکل جو آنکڑا ہے پاکستان میں، یہ 2-4 ہی لوگ ہماری ہسٹری میں ہیں جو کنٹروورشل نہیں ہے. شامل کر دیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ یار لطیف بات کر رہا ہوں جی، بکر سے. جی بات کیجیے. حکم کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکم کیجیے.
امریت کی جیسی جمہوریت میں بچی اور میڈیا کے ہاتھوں جو زمال ہوئی عوام کو 5واں سال مبارک ہو. صحیح جناب. جی بولیے جاز صاحب. اچھا نہیں ہے ہمارے ساتھ. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم جی. شاہ جی اسلام آباد سے عرض کر رہا ہوں. ایشین ٹائیگر انشاءاللہ پاکستان بنے گا اور اس کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی, کیونکہ پاکستان کلمے پر بنا ہے اور یہ تا قیامت رہے گا. اور پاکستان کا سیاسی جو رہنما ہے وہ سب انشاءاللہ پاکستان کی ترقی کے لیے ایک پلیٹ فارم پر ہے. اور وزیر اعظم پاکستان میں نواز شریف جو ہے وہ پاکستان کی بہترین قیادتوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. جو چاروں وزرائے اعلیٰ کو چائنا چلے گئے ہیں اور جو چائنا سی پیک ہے یہ پاکستان, اور انشاءاللہ یہ ملک ہر لحاظ سے دنیا کا بہترین ملک ہے. ایشین ٹائیگر بھی بنے گا اور دنیا کی سب سے افواج کے لحاظ سے. بہت شکریہ. ایک اور کالر ان کو شامل کر لیتے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہو, کہاں سے؟ ڈاکٹر محمد ساجد مرزا اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں. جی قاسم صاحب بولیے. حکم کیجیے. میرا کوشچن یہ ہے کہ سی پیک کے حوالے سے جو ہے وہ پاکستانی قوم کافی امیدیں جو ہے وہ لیے ہوئے ہیں. تو میرا کوشچن یہ ہے کہ آیا ہم جو ہے ثقافتی اور معاشرتی حوالے سے سماجی حوالے سے بھی ہم اپنی قوم کو تیار کرنے کے حوالے سے گورنمنٹ جو ہے وہ کوئی انیشیٹو لے رہی ہے؟ بڑا اچھا سوال. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. کالر بھی ہیں. السلام علیکم. نہیں ہے. اچھا میں ایسے جذباتی ہو کہ کہا جیسے جو ہے نا آپ کو افسوس ہو گیا کہ اور کالر نہیں ہے. اچھا جناب من, آپ نے جو باتیں کی ہیں اس کے اندر خاص طور پہ ہمارے لاسٹ کالر تھے. یو آر رائٹ کہ جو ہے پاکستان کے اندر ترقی کا بھی بہت بڑا جو ہے وہ انویسٹمنٹ اور کوانٹم اس کا آیا ہے. تو وی ہیو ٹو ایکچولی اسٹارٹ ورکنگ آن شیپنگ دی نیشنل ڈبیٹ. ہماری جو قومی ڈبیٹ ہے وہ بھی بہتر ہونی چاہیے. کوالٹی آف ڈبیٹ بھی جو ہے وہ بہتر ہونی چاہیے. کیا ہو رہی ہے یہ بہت بڑا سوال ہے. کیا یہ صرف اور صرف حکومت کی رسپانسبلٹی ہے یا باقی سب کی ہے؟ آج کے دن کوئٹہ میں ایک بڑا جلسہ ہوا ہے اور اس کے اندر جو ہمارے لیڈر صاحبان تھے انہوں نے جو الفاظ استعمال کرتے رہ گئے, یہ بڑا سائیکولوجیکل ٹیکنیک ہوتی ہے کہ کہیں پہ ایسٹ انڈیا کمپنی کا نام ڈال دو, کہیں پہ کچھ کر دو. اس سے آپ کے ملک کو نقصان ہوتا ہے. اور معاملہ یہ ہے کہ یہ لوگ جانتے نہیں ہیں کہ پاکستان کے اندر بھی وہی کچھ ہو رہا ہے جو دنیا بھر میں سیاست میں ہو رہا ہے, کہ جو سیاسی آرگومنٹ تھی وہ پیچھے چلی گئی ہے اور جو اکنامک آرگومنٹ ہے وہ آگے آ گئی ہے. مثال کے طور پہ آج ایران کے اندر جو اگلا ہمارا ٹاپک ہے الیکشن ہو رہے ہیں, وہاں پہ اکانومی معیشت کی بات ہو رہی ہے. امریکہ میں معیشت کی بات ہوئی ہے, فرانس میں الیکشن ہوئے وہاں پہ معیشت کی بات ہوئی ہے. جہاں پہ بھی آپ بات کریں گے وہاں معیشت کی بات ہے. اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ ہمارے پاس کم از کم ایک وزیر اعظم ہے جس کو یہ سمجھ آتی ہے اور اس لیے وہ بار بار لانگ ٹرم ایسے پروجیکٹس کر رہے. باقی سیاستدانوں کو یہ ریئلائز ہونا چاہیے کہ آج جتنے بڑے بڑے جو ہے نا جلسے کر لیں, جب تک آپ کی اکانومی پہ نظر نہیں ہے اور جب تک آپ یہ سازشی مفروضات کو پھیلاتے رہیں گے آپ اپنے ملک کا نقصان کریں گے, اپنا نقصان کریں گے. عوام نے تو آگے جانا ہے, وہ پھر اسی کو ووٹ دے دیں گے جو کہ اکانومی کو آگے لے کے جائے. اکانومی کی بات کرتے ہیں تو ابھی شرح نمو کے حوالے سے آپ بات کرتے ہیں. 5.28% پہ رہنا ان حالات میں کتنی بڑی کامیابی, اور اگلے سال کے لیے 6% مختص کر دیا گیا ہے. تو کیا پاسبل ہو پائے گا کیونکہ اگلے سال الیکشن کا بھی سال ہے تو یہ 6% چلا جائے گا؟ آمین تو ہے لیکن جائے گا بھی صحیح. دیکھیں نا موجودہ حکومت نے جب کہا تھا کہ 5 جو ہے نا 5.5 کا کہا گیا تھا تو اس وقت کوئی مانتا نہیں تھا کہ ہم 5% کے تھریش ہولڈ کو کراس کر پائیں گے. ہم نے کر لیا. اچھا آپ نے 5.28 کا, میں 5.3 اس لیے کہہ رہا ہوں کہ راؤنڈ آف کر دیتے, لیکن جو ہماری اکانومی کی جو اوور آل گروتھ کا معاملہ ہے اس کے اندر کچھ چیزیں پازیٹو ہوئی ہیں. مثال کے طور پہ ہماری ایگریکلچر پہلے بالکل بیٹھ گئی تھی, پچھلے سال تو تقریباً ایسے لگتا تھا ختم ہو گئی ہے, اس کے اندر ریسرجنس ہوئی ہے. ہماری جو انڈسٹریل سیکٹر ہے اس کو گیس کی پروویژن, اس کو فیول الیکٹریسٹی کی پروویژن شروع ہو گئی تو اس کی وجہ سے وہ بھی ریسرجنٹ ہے. پھر یہ ہوا کہ آپ کی ڈومیسٹک کنزمپشن بڑھی ہے. میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں جب بھی ایک سڑک بنتی ہے نا تو اس کے اندر کوئی 22-23 انڈسٹریز انوالو ہو جاتی ہے, سیمنٹ سے لے کے بجری تک اینڈ گاڈ نوز کیا کچھ. تو وہ تمام چیزیں جب استعمال میں آتی ہیں تو اس سے آپ کی اکانومی کی انڈسٹریل پروڈیوس وہ بھی بڑھتی ہے. لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے انوویشن کو کے لیے نہیں جانا؟ ہماری اکانومی کے اندر سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ کریٹیوٹی کا لیک ہے.
क्रिएटिविटी हमारे पास नहीं है, इनोवेशन नहीं है। अच्छा, अब सी पैक जो है उसके बारे में अल्फाज तक जब हम बात करते हैं, क्या है, एक तो नाम भी उसका हमने वही रखा हुआ है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, तो इसके अंदर और थोड़ा सा फूल पत्तियां डालिए, थोड़ा सा खूबसूरत कर दीजिए। आई मीन इट कैन बी शराय दोस्ती हो जाता है जैसे, या कुछ और कोई कहानी है। मैंने कल आपको एक मेंशन किया मार्शल प्लान, ऑनेस्टली इसकी जो स्वीपिंग इम्पैक्ट है वो उससे ज्यादा है रिकंस्ट्रक्शन करने में। ये जो मगरबी यूरोप था ये टूट फूट गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के नतीजे में, फिर उसके बाद मार्शल प्लान आया, उसने सब कुछ बेहतर कर दिया। आज जर्मनी की वाह होती है, आज फ्रांस की वाह होती है, बरतानिया की होती है। क्यों होती है? इसी वजह से हमारे मुल्क के अंदर भी ये 15 साल में बहुत कुछ टूटा है, और अब आपका सबसे अच्छा दोस्त जो है वो आपके साथ मिलकर आपकी एक एक चीज को सही करने पे तैयार है। तो ऐसे वक्त में आपको जो है और क्रिएटिविटी भी लेके क्रिएटिविटी की बात कर रहे हैं, तो जहाँ पे आप बहुत सारी चीजों की, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स की बात करें, तो उसमें क्योंकि नौजवानों के लिए हमने देखा है कि जब से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज आई है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन आई है, तो कोई ना कोई यूथ लोन्स के प्रोग्राम भी स्टार्ट है, कोई ना कहीं कोशिश की जा रही है। क्रिएटिविटी जब भी माइंड में आता है, हाँ, क्रिएटिविटी जब भी माइंड में आता है तो यंगस्टर्स आते हैं। यंगस्टर्स की वो बात है कि जब वो अपना कोई बिजनेस प्लान करेंगे कुछ भी, तो एक नई चीज को लेके आएंगे। तो इस बार भी 200 अरब रुपए जो है वो मुख्तस किए गए हैं नौजवानों के लिए भी। तो पिछले भी हम देख रहे प्रोग्राम काफी चल रहे हैं, यूथ लोन का भी प्रोग्राम चला और बाकी चीजें भी, अब भी कर रही है। तो इससे क्रिएटिविटी और एम्प्लॉयमेंट में कितनी मदद मिलेगी? अच्छा, क्रिएटिविटी और एम्प्लॉयमेंट इन दोनों को जरा अलहदा रखिएगा। बात यह है कि आपने ये 200 अरब की बात की और अपने साथ यूथ लोन की बात की। मैं बांगे दोहल कहता रहा हूँ ये पिछले 4 साल में कि ये आपका एक बहुत ही जबरदस्त प्रोजेक्ट था, और बदकिस्मती से ये उन लोगों के हत्थे चढ़ गया जो अपोजिशन की बात कर रहा हूँ, खासतौर पे इमरान खान साहब, कि जिन्होंने अच्छी खासी एक तरक्की पजीर चीज को या एक अच्छे कॉन्सेप्ट को भी सियासत का निशाना बनाना होता है। अब इसमें आइडिया क्या था? स्टार्टअप से होते हैं ना। अब हर जगह पे स्टार्टअप अगर शुरू होंगे, आप अपना बिजनेस खोल लें, 4 दिन के बाद जो है आपके अंदर ये शायद कैपेसिटी आ जाए। अगर नाकाम हो गए तो आपके ऊपर ही लोन आया ना, लेकिन अगर आप कामयाब हो गई तो आपने मुल्क की इंडस्ट्री को एक कैपेसिटी भी ऐड कर दी और आपकी जिंदगी भी बन गई। तो अब इन तमाम चीजों में इट वॉज अ ग्रेट आइडिया। सैडली 2 चीजें ले डूबी हैं। एक तो इमरान खान साहब, आपको पता है मरियम नवाज साहबा की वजह से उन्होंने क्या क्या सियासत और क्या क्या बातें नहीं की। हालांकि उसके अंदर क्योंकि ये इंटरनेशनली मॉनिटर्ड प्रोजेक्ट था तो इसके अंदर 1 रुपए की भी 1 पाई की भी कोई उलट या करप्शन या जो है ना वो नहीं हो सकता था। अच्छा, खैर दूसरी साइड पे जो है वो क्रिएटिविटी का हमारा एक मसला ये रहा है कि हम पता क्या करते हैं, अगर आपने आइडियाज देने, मैं आपके पास आऊंगा कि जी मेरे पास ये पैसे मैं क्या करूं, तो आप मशवरा देंगी कि डेयरी फार्म खोल लो, ठीक है ना, अच्छा दुकान खोल लो। अगर मेरे पास एक टेक्नोलॉजी से भी एक वो कैपेसिटी है, मुझे आप कोई नहीं कहेंगे, पूरी रियासत बैंक वगैरह मुझे लोन देने को नहीं तैयार होंगे। एक ये मसला था। अच्छा, अब बात कर ले आपने जो कहा यूथ के बारे में। यूथ का एक एस्पेक्ट और है जो लोगों को शायद इमरान खान साहब को नहीं समझ आ रहा। एक गाना भी था ना वो उठ जवाना, ठीक है ना, और कर दे सवेरे। अच्छा, बात ये है कि इमरान खान साहब को भी ये नहीं समझ आ रही कि यूथ क्या चाहता है। 2018 के इलेक्शन है, 2018 के अंदर 18 साल का बच्चा नौजवान जो है वो वोट डालने के काबिल होगा। मिलेनियल्स के अंदर सन 2000 में पैदा हुए बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो पहली दफा वोट डालेंगे। ठीक है, ये ट्रांसफॉर्मेशन है इस सदी, पिछली सदी वाले आप और मैं पिछली सदी के, नई सदी के अब नौजवान जो है वो मुल्क के अंदर वो करेंगे। उनके क्या एस्पेक्ट्स हैं, उनके क्या एस्पिरेशंस हैं, उनका क्या फ्यूचर में डायरेक्शन है, विजन क्या है, डिजायर क्या है। जब वो इंडियन किसी के साथ बैठते हैं तो वो क्या देखते हैं कि कल उसके पास कुछ नहीं था, आज उसके पास जो है इंडियन के पास बंगला भी है, गाड़ी भी है, अपॉर्चुनिटी भी है। क्यों है? क्योंकि वहाँ पे इकोनॉमिक एजेंडा को फोकस किया गया। ठीक है, इस हुकूमत से पहले इंडिया की बात कर रहा हूँ। अच्छा, हमारे यहाँ ऐसा प्रायोरिटी में नहीं हुआ। तो अगर आप समझते हैं कि इमरान खान, देखिए मैं बच्चा था ना, आई वॉज स्कूल गोअर, इमरान खान साहब नौजवान थे, मैं बुढ़ा हो गया हूँ। इमरान खान साहब को सब कहते हैं कि मैं नौजवान हूँ। भाई 60 साल का आप नौजवान होंगे, लेकिन बच्चों के साथ जो है
ये नहीं होना चाहिए, हेरा फेरी नहीं होनी चाहिए। दे शुड बी मेड द लीडर। अभी आपने करप्शन की बात की, आपने कहा कि जो पिछला यूथ लोन की बात भी की जाएगी। तहरीक इंसाफ ने तो हर तरह से कहीं ना कोशिश की कि किसी ना किसी तरह से उस चीज को जो है वो पोलिटिसाइज किया जाए या कुछ भी, ताकि वो प्रोजेक्ट से रुक जाए। अब करप्शन की बात क्योंकि हम सुनते आए हैं, काफी अर्से से बात भी चल रही है, एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि हर तरक्याती मंसूबे के ऊपर एक मॉनिटरिंग कमेटी बना दी जाएगी ताकि जो करप्शन की अलिफ बे भी है वो भी खत्म हो जाए, बिल्कुल भी करप्शन का यहाँ पे नाम ना है। इस पर क्या कहेंगे? और साथ हम बात करेंगे वज़ीर आज़म साहब के सऊदी अरब के दौरे के हवाले से भी, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। आलिया तुम आ गई और शाम का फ्रेश शूट। अरे तुम्हारी पहली स्टोर और मैं नहीं आऊँ, चलो तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ। बहुत शाइनी है, बट इतनी तेज धूप में शाम तक ऑल शाइन गॉन। बिल्कुल नहीं, जस्ट वेयर अ वॉच। ओह गॉड, फ्रेश शूट वाले यहीं आ गए, पर यू तो नॉट रेडी। आई एम ऑलवेज रेडी टू शाइन। सनसिल्क ब्लैक शाइन में है 5 नेचुरल ऑयल जो दे बालों को लॉन्ग लास्टिंग शाइन। तो शाइन कीजिए डे टू नाइट। Now your Q-Mobile 4G enabled smartphone comes enabled with a Zong 4G SIM. Just plug into your moment and multiply your experience by 4 times. A new SIM, a new dream. Zong 4G. वेलकम बैक नाज़रीन। वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ साहब कल सऊदी अरब जाएंगे, जहां पे वो इस्लामिक कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। उनकी मुलाकात होगी सऊदी फरमारवा के साथ। इसके अलावा और भी दीगर अहम मुलाकातें हैं जो कि होने जा रही हैं वहां पर, जिसके बारे में ऑब्वियसली जब वज़ीर आज़म साहब जाएंगे उसके बाद ही आइडिया हो पाएगा। लेकिन उससे पहले हम बात कर रहे थे पूरे यूथ प्रोग्राम के हवाले से। 200 अरब रुपए के जो पैसे मुख्तस किए गए हैं, रुपए मुख्तस किए गए हैं नौजवानों के लिए, जिनको देंगे ताकि वो जो है किसी न किसी तरह से अपने मंसूबों को आगे लेकर आए और उनको साथ तकमील तक भी पहुंचाए। इसके अलावा हम बात कर रहे थे, एहसन इकबाल साहब ने कहा कि करप्शन की बात होती है तो हर प्रोजेक्ट के ऊपर, हर तरक्याती प्रोजेक्ट के ऊपर एक मॉनिटरिंग कमेटी जो है वो लगा दी जाएगी ताकि करप्शन की बात हमें सुनाई ना दे। फरूक, मॉनिटरिंग कमेटी मॉनिटरिंग करेगी। जब मॉनिटरिंग होती है जैसे करप्शन का खात्मा होगा, इसके साथ साथ स्पीड अप भी होते हैं प्रोजेक्ट। देखा जाता है कि जल्द अज जल्द जो इख्तियारात भी मुंतकली होती है, पैसों का भी मसला नहीं होता, करप्शन भी नहीं होती, बहुत सारी चीजें जो कि मॉनिटरिंग कमेटी कर सकती है। अच्छा देखें, बात यह है कि मॉनिटरिंग कमेटियां पहले से मौजूद है, आपके पार्लियामेंट के अंदर स्टैंडिंग कमेटियां मौजूद है, ठीक है। उनका असल में काम यह है कि जब पीपल्स पार्टी और पीटीआई इन दोनों को वक्त मिल जाए हुकूमत गिराने की कुश्तियां करने की कोशिश से, और जब इनको मौका मिल जाए कि अपने बैगेजेस को छोड़ के जरा नजर रख सके, तो मेरे ख्याल में इनका बहुत फाल रोल हो सकता है अपनी स्टैंडिंग कमेटीज में। क्या आप तैयार हैं कि मैं आपसे जरा डीपर इश्यूज पे बात करूं करप्शन के बारे में? हमारे यहाँ करप्शन के बारे में जब मैं बच्चा था तो उस वक्त से बातें हो रही हैं और आज तक हो रही हैं। मुझे लगता है कि मेरे बच्चे भी जब बूढ़े हो जाएंगे तो उस वक्त भी शायद हो रही हो। उसकी वजह है कि हर बंदा मैंने आपको एक पहले भी कहानी सुनाई थी, वो जावेद चौधरी साहब के कॉलम से इक़्तिबास ही है कि वो कैंगरू जो है उसके लिए दीवारें ऊंची करते रहते हैं लेकिन कैंगरू बाहर आ जाता है। फिर उससे पूछते हैं कि क्या मसला है, तुम कैसे आ जाते हो? उसने कहा जब तक तुम दरवाजा नहीं बंद करोगे तो मैं तो बाहर आता रहूं, जितनी मर्जी दीवारें ऊंची। हाँ जी, जितनी दीवारें ऊंची कर ले। ये बिल्कुल हमारे यहाँ ये मसला है, हमने अपने आप को आईने में देखने की कोशिश नहीं की है। हमारे यहाँ क्या मसला है? एक ऑथर है फ्रांसिस फुकुयामा, उसकी किताब का नाम है ट्रस्ट। ये पहली दफा नहीं है कि मैं वो किताब आपको इस प्रोग्राम में बता रहा हूँ। 90 की दहाई में वो पाकिस्तान में मैंने उसकी एक कॉपी देखी थी। उसके बाद से अल्लाह का फजल है कि एक कॉपी आपको कहीं नहीं मिलेगी। शायद हमें ऐसी बातें अच्छी नहीं लगती। वो आपकी जो फैमिली का यूनिट है ना, उसके ऊपर फोकस करता है। मिसाल के तौर पर मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। दुनिया का सबसे अमीर आदमी कौन है? बिल गेट्स। बिल गेट्स के पास अरबों डॉलर्स है, लेकिन उसने क्या किया कि अपने बच्चों को कहा कि जितने पैसे से मैंने शुरू किया था मैं उतने पैसे तुम्हें दूंगा, बाकी सारे पैसे मुल्क को और अवाम को और इंसानियत को वापस देंगे। उसका ट्रस्ट बना दिया, ठीक है। हमारे यहाँ क्या होता है?
हमारे यहाँ भी बड़े बड़े सेठ साहिबान मौजूद हैं, लेकिन उनका ये है कि उन्होंने अपने बेटे को लाजमन एम्पावर करना है, बेटी को वो करना है। वो जो मैं गाने की बात बता रहा था उसके अंदर भी वो कहता नहीं यहाँ पे चीनी भी महंगी, यहाँ पे आटा भी महंगा, लेकिन हमारी मुल्क की दुल्हन जो है वो पहने 5-5 लाख का लहंगा। हमारा इशू ये है कि वी हैव नॉट बीन एबल टू आइडेंटिफाई दी प्रायोरिटीज। एक पंजाबी जिम्मेदार की कहानी हमें पढ़ाई जाती थी स्कूल में, उर्दू के उसमें ना, उसके अंदर ये होता है कि बच्चा पैदा होता है वो उधार लेता है, शादी होती है उधार लेता है, करते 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 में डूब जाता है। एक साइड पे ऑस्टेंटेशन ने हमें मार डाला, दूसरी साइड पे फैमिली के अंदर निकम्मों को की कैपेसिटी बिल्डिंग करते हुए हमने जो है ना अपना सत्यानाश कर दिया। और इस वजह से आपके लोकल लेवल पे, छोटे लेवल पे क्लर्क भी होगा ना बेचारा, तो उसके ऊपर इतना प्रेशर होगा कि वो करप्शन करे, क्योंकि बेटे को भी तो वो करना है, बेटा पढ़ने से इनकार करता है। इन तमाम चीजों को आप जब तक नहीं रखेंगे अपने सामने, तो आप अपने प्रोफेशन, अपने मुल्क, अपनी इकोनॉमी और जो मॉरल जो एस्पेक्ट्स हैं उनके साथ ऑनेस्ट नहीं हो सकते। अदरवाइज आप जितनी दीवारें ऊंची कर ले, जो कैंगरू है वो बाहर निकल के बैठा होगा और फिर शायद मुंह भी चिढ़ा रहा होगा। तो मेरा ये मानना है। अब वजीर आजम साहब की जो दौरा जो है सऊदी अरब के हवाले से बात कर लेते हैं, क्योंकि कल वो जा रहे हैं, इस्लामिक कॉन्फ्रेंस से भी खिताब करेंगे और साथ साथ कह रहे हैं कई अहम रहनुमा हैं, ममालिक के सरबराहान भी हैं जिनसे मुलाकात मुतवक्किल है। दफा कर रही है, लेकिन मैं कुछ कह तो नहीं रही, मैं तो आगे बात करने लगी। लेकिन मैंने सेंसेशन तो क्रिएट चले ठीक है। देखिए बात ये है कि हमारे यहाँ मीडिया के अंदर चैटर चल रही है कि डोनाल्ड ट्रंप भी क्योंकि आ रहे हैं सऊदी अरब तो वहाँ मुलाकात हो सकती है। ये बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे वजीर आजम साहब जब बीजिंग गए हुए थे तो उस वक्त जो है ये भी स्पेकुलेशन हुई कि प्यूटन साहब से भी उनकी शायद मुलाकात हो गई, इतनी ज्यादा रिपोर्ट नहीं की गई। हमारे मीडिया का तो मसला ये है ना कि हमारे मीडिया ने सिर्फ और सिर्फ मियां नवाज शरीफ साहब के जो है ना गिले ही करने हैं। तो ऐसे में अगर कोई पॉजिटिव चीज हो जाएगी और उसके अंदर कोई नेगेटिव एलिमेंट नहीं निकलेगा तो उन्होंने तो आपको बताना ही नहीं है। ठीक, कॉलर को कहा जा रहा है, शामिल कर लो। जरूर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हो, कहाँ से? मैं जी आई एम ज़हीर अब्बासी कॉलिंग फ्रॉम रावलपिंडी। जनाब हुक्म कीजिए। डॉक्टर साहब एंड पताकी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। Actually, this is the knowledge-intensive and hyper-competitive world. That is true. इसमें human capital is one of the very important strategic asset. Absolutely. Unfortunately, ये वाला जो component है, इसको हम optimally exploit नहीं कर सके, इसकी potential in the past. बिल्कुल सही। और अभी जो budget बन रहा है, how the government is planning to manage and develop this capital so that it can optimally contribute towards socio-economic development of the country. और फिर उसके बाद ये जो सीपेक की आपने बात की है, we understand कि चाइना में एक there's a decline, population decline, we call it as a demographic decline. So in that very case there's a propaganda के perhaps आके जो पाकिस्तान के अंदर तमाम जो resources हैं they will be occupied by them etc. तो अगर हम अपने इस कैपिटल को डेवलप करें, इनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करें, इनकी कैपेबिलिटी एनहांसमेंट करें, तो दैट कैन कंट्रीब्यूट टुवर्ड्स सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑल्सो। और वन एंड सेकेंडली ये जो लोगों की जो है कोई इस तरह के जो खदशात हैं उनको भी इफेक्टिवली मतलब दैट कैन बी एड्रेस्ड। और सही है, बिल्कुल सही है। बाजी साहब यू मेड योर पॉइंट फॉर कॉलिंग अस। एक और कॉलर भी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हो, कहाँ से? सरदार रफीक बात कर रहा हूँ बालाकोट से। जी सरदार साहब बोलिए। हाँ फर्क साहब, बात ये है कि आप ये बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं शरह नमू, GDP की शरह नमू कितने फीसद, तो आपको क्या है इंग्लिश में? जी जी जनाब हमारे साथ रुक जाया करें। एक और कॉलर भी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कौन बात कर रहे हो, कहाँ से? रहमत अली कोयटा से बात कर रहा हूँ। जी रहमत अली साहब बोलिए। बात ये सर कि ये जो वन बेल्ट वन रोड कॉन्फ्रेंस हुई थी, इसमें बेल्ट से क्या मुराद है और रोड से क्या मुराद है कि इसी पैक का एक्सटेंशन है या कोई नया सीपैक की तरह बनेगा? नहीं, सीपैक एक्सटेंशन नहीं है, सीपैक ओबोर का जो है वो एक समझे एक पार्ट है। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं, फिर फरूख इस बारे में थोड़ा डिटेल में आंसर भी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? सहारनपुर पिंड कादिर खान से बोल रहा हूँ, मोहम्मद साजिद। जी साजिद साहब बोलिए, लेकिन टीवी की आवाज बंद कर। आप सर पे दुपट्टा नहीं रखते हैं,
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, शुक्रिया। कोई सवाल पूछेंगे आप? हाँ, हेलो जी, सवाल ही पूछ लीजिए। आपसे दरख्वास्त है कि जो खबरें देती हैं या जो सब हैं इनको चाहिए कि सर पे दुपट्टा ले, और दूसरा सारे इलाकों में काम हो रहा है, हमारे जिला जेलम में कोई तरह के आते काम नहीं हो रहा। अच्छा चले जी, अब पता चल गया सब आपके जेलम के इलाके में काम शुरू कर। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी चले, तारीफ तो हो गई। वैसे भी माशाल्लाह जो है ये प्रोग्राम इन्हीं की वजह से जो है वो इतना बबली रहता है, इतना एनर्जेटिक रहता है। अदरवाइज तो बिल्कुल ही मेरे जैसा बोरिंग बंदा बैठा होगा तो वो टैंक ही कर जाएगा। लेकिन खैर, जब भी दुपट्टे वगैरह की बात होती है ये मजहबी और इंडिविजुअल पॉइंट ऑफ व्यू है। तो बात यह है कि मर्दों के सर पे भी टोपी का आमतौर पे कहा जाता है कि कवर्ड रहे। आप और मैं कितना टाइम उस पर डिस्कस करने पे गुजारते हैं। बराए मेहरबानी मजहब से मोहब्बत जरूर कीजिए, लेकिन इन चीज़ों को ये जो बुनियादी समझा जाता है इनको समझ लें कि मजहब के अंदर इसका क्या कॉन्टेक्स्ट है। ये किसी और दिन बात करेंगे, आज के दिन नहीं। अब्बासी साहब कमेंट इसलिए नहीं करी कि फरोज सर कमेंट कंप्लीट कर। हाँ नहीं, लेकिन मैं अब्बासी साहब आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है, आपकी जो आप मेरे ख्याल में वो डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात करेंगे, नौजवानों की पॉपुलेशन। अदरवाइज आपको पता होगा कि चीन की आबादी जो है वो 1.3 अरब के करीब है, और उनकी आबादी को कुछ भी हो जाए तो उनकी आबादी कहीं जाती नहीं है। इकोनॉमिक डिक्लाइन के बारे में एक बात की गई थी, वो ये है कि जब एक इंडस्ट्री बढ़ जाती है या इकोनॉमी बढ़ जाती है तो उससे ये होता है कि मैन्युफैक्चरिंग जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कहीं जाके नॉर्मल वो प्लेटो हो जाती है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं होता है। लेकिन उसकी वजह क्या है? क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ जाती है, तो सर्विस इंडस्ट्री के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंस हो जाती है। चीन की इकोनॉमी डिक्लाइन नहीं कर रही है, इस वक्त भी इंडिया के GDP से 3 गुना ज़्यादा चीन की इकोनॉमी है। अच्छा, तो अब उसके अंदर ये तमाम कैपेसिटीज़ के जो इशू हैं वो तो आप समझ लें कि चीन का हाँ ये है कि मैन्युफैक्चरिंग में एक सरप्लस है। दैट्स व्हाई दे वांट टू बिल्ड कनेक्शंस विद द इंटायर वर्ल्ड, कि ये बेल्ट और रोड के जरिए से वो हर जगह पे पहुंचा भी सकें अपने प्रोड्यूस को, जो सरप्लस है उसको बेच सकें और वहां से खाम माल भी लेके आ सके। अब आपको जरा सा थोड़ी सी हिस्ट्रीज के बारे में भी वो करूं। 5000 साल की चीन की हिस्ट्री है। जरा देखें कि कितने ममालिक को उसने इन्वेड किया है, कितने ममालिक को उसने कभी कॉलोनाइज किया है, कभी नहीं किया। उसकी वजह ये है कि उनकी जो सिविलाइजेशन है वो हमसे या हमारे कॉन्सेप्ट ऑफ सिविलाइजेशन से जरा डिफरेंट है। दे थिंक कि दे आर सेंटर ऑफ द वर्ल्ड, तो उनको बाहर जाने की जरूरत नहीं है, सारी दुनिया विल कम टू देम। तो इसलिए ये ना समझे कि आपके मुल्क को खुदा ना ऐसा कोई कॉलोनाइज करना चाह रहा है। बात ये है कि पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है, हमारे पास दिफा भी है, आप जैसे पढ़े लिखे लोग भी हैं, तो हमें ये तमाम चीज़ों के ऊपर कंफ्यूजन ख़त्म कर देनी चाहिए। क्योंकि एक साइड पे इंडिया आपके और मेरे दिमागों को जो है ना मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है, ऊपर से आपकी जो अपोजिशन के अंदर खासतौर पे जो आज क्वेटा वाली बात कर रहा हूँ, आई टेक वेरी स्ट्रॉन्ग एक्सेप्शन टू इट, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से पॉल्यूट करना शुरू कर दिया, अगर ये करते रहे तो वो खुद खत्म हो जाएंगे। अच्छा, अब इन तमाम चीज़ों में आपका और मेरी जिम्मेदारी बनती है कि कम से कम हम आवाम को सच बताएं कि आपका बेहतरी होगी और चीन के साथ आपकी जो अटैचमेंट है या क्लोज वर्क है उससे फायदा आपको बहुत ज्यादा होगा। ये तमाम चीजें याद रखें। और फाइनली आपने कहा यूथ डिविडेंड की बात की और आपने कहा कि ह्यूमन कैपिटल को वो करने की। आपको पता है इंटरनेशनल इनोवेशन का जो वो है इंडेक्स है, उसके अंदर पाकिस्तान का नंबर क्या है? 120 के करीब ममालिक हैं, 113वां नंबर है जी, 111वां सॉरी, 9 ममालिक है और सारे टूटे फूटे। क्रिएटिविटी का इंटरनेशनल इंडेक्स 130 ममालिक है, आप आते हैं जनाब 122 नंबर पे। इन तमाम चीजों को वाकई हमने वो करना है, लेकिन आप करेंगे तब जब आप मुनासिब काम करेंगे। हुकूमत के पीछे जो है ना आप छोड़ देते हैं वो लोग जो हमेशा आवाजें वो करते रह जाए और मजाक करते रह जाए। मैं बड़े प्राउडली यहाँ पे एक बात कहता हूँ, अब हर बंदे को अपने काम का पता होना चाहिए। मैं कुछ भी ना हूँ, मैं पाकिस्तानी रियासत का एक चीयर लीडर जरूर हूँ। जब भी पाकिस्तान कुछ अच्छा करने लगता है, आपको चाहे मैं टूटे फूटे हालों में हूँ, मैं डेली यहाँ पे बैठूंगा और आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान इंशाल्लाह बहुत आगे जा रहा है। दूसरा, मैं अर्ली वार्निंग सिस्टम का भी काम करता हूँ कि जब भी कोई नेगेटिविटी नजर आती है मैं हाईलाइट करता हूँ। और आप आके आज भी मैं कहता हूँ कि पहला काम ये है कि आगे तलाशी भी ले लो जितनी लेनी है। अगर मैं कोई बात कह रहा हूँ ना, मैंने हमेशा कहा है कि फौज की इज्जत करो, जुडिशरी की इज्जत करो, एग्जीक्यूटिव की कैपेसिटी बिल्डिंग करो।
मुझे इससे क्या फायदा हो? When I'm telling you all these things, तो आप ये समझिए कि ये मुल्क का फायदा है. अगर ना होता तो मेरे जैसा एक पागल जज्बाती मुहिब्बुल वतन आदमी जो है ना कभी भी इस तरह की बातें ना कर रहा तो कमेंट बैक कहा जाए. जब ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे ईरानी इलेक्शंस के हवाले से, जिसपे जो है पोलिंग मुकम्मल हो चुकी है और अब वोटों की गिनती जो है अब तक कुछ देर बाद शुरू हो जाएगी. कौन जीतेगा कौन हारेगा इस हवाले से बात करेंगे, मगर इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा. आलिया तुम आ गई, पर शाम का फ्रेश शूट. अरे तुम्हारी पहली स्टोर और मैं नहीं आऊँ. चलो तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ. व्हाट शाइनी है, बट इतनी तेज धूप में शाम तक ऑल शाइन गॉन. बिल्कुल नहीं, जस्ट वेयर अ वॉच. ओह गॉड, फ्रेश शूट वाले यही आ गए. बट यू आर नॉट रेडी. आई एम ऑलवेज रेडी टू शाइन. सनसिल्क ब्लैक शाइन में है 5 नेचुरल ऑयल जो दे बालों को लॉन्ग लास्टिंग शाइन. तो शाइन कीजिए डे टू नाइट. वेलकम बैक नाज़रीन. बात करते हैं ईरान के इलेक्शंस के हवाले से, जहां 12वें सदारती इंतखाबात के हवाले से पोलिंग मुकम्मल हो चुकी है और अब से कुछ देर बाद जो है वो गिनती का अमल भी शुरू हो जाएगा. बात की जाए उम्मीदवारों के हवाले से तो काइंड ऑफ लिबरल कहना चाहिए या फिर इतदाल पसंद जो है हसन रूहानी साहब का मुकाबला होने वाला है, बल्कि हो रहा है कंजर्वेटिव इब्राहिम रईस से, जो कि कहते हैं कि मुकाबला इंतहाई सख्त है. लेकिन अभी तक यही कहा जा रहा है कि हसन रूहानी साहब को बढ़तरी हासिल रहेगी और बढ़तरी हासिल है भी इब्राहिम रईस के ऊपर. लेकिन ये अभी तक कहा जा रहा है, बातें तो ऑब्वियसली नजर आएंगी. अच्छा, अब यहाँ पे ईरान के हवाले से अगर बात की जाए तो ईरान में ये कॉन्सेप्ट है कि अगर कोई भी उम्मीदवार 50% से कम जो है वो ले लेता है या 50% से कम जो है वोट हासिल करता है, तो उसके बाद दोबारा से जो टॉप 2 होते हैं उनमें मुकाबला होता है, उनमें वोटिंग होती है और फिर जो भी जीतता है वो फिर सदर बन जाता है. फरूख, क्या लग रहा है कौन जीतेगा कौन हारेगा? आप हसन रूहानी साहब के हवाले से काफी पॉजिटिव भी रहे, पहले भी जब भी बात होती रही. अच्छा, 2 चीजों पे मैं जरा थोड़ा सा जो है ना करेक्शन कर दूं. एक तो आपने हसन रूहानी साहब को जो है कहा कि लिबरल है, वो मॉडरेट है. नहीं, मॉडरेट है, ठीक है. लिबरल्स 2 साहिबान थे, मूसवी साहब और करोबी साहब, वो दोनों 8 साल से जेल में हैं. ठीक है. लेकिन उनके जो सपोर्टर्स हैं वो भी रूहानी साहब को सपोर्ट कर रहे हैं. अच्छा, दूसरा आपने इब्राहिम साहब की जब बात की तो आपने रईस कह दिया, वो रईसी है. ठीक है. अच्छा, इब्राहिम रईसी साहब जो है वो किसी भी मुल्क के अंदर, देखिए याद रखिए कि आपके हर मुल्क के अंदर ना एक तब्दीली की लहर होती है. नौजवान आते हैं तो देखते हैं कि कुछ चीजें काम नहीं कर रही हैं, कुछ चीजें काम कर रही हैं, तो वो रिफॉर्म की कोशिश करते हैं. रिफॉर्म के लिए जो यूथ की वॉइस है उसको रिप्रेजेंट कर रहे इस वक्त जो है रूहानी साहब. हालांकि वो 4 साल पहले जब इलेक्शन में आए थे तो उस वक्त कहा जा रहा था कि क्योंकि वो ग्लोबलिस्ट है, वो चाहते हैं कि दुनिया से, मगरब से जो नाता कट गया था ईरान का और दहाइयों से कटा हुआ, वो खत्म हो जाए और उसके बाद बेहतरी आ जाए तो इकोनॉमी बेहतर हो जाएगी. लेकिन इकोनॉमी ने उस तरह से बेहतर परफॉर्म नहीं किया. उसकी बजाय इसराइल से लेके आपके अरब बरादरान जो है वो नाराज हो गए और उसकी वजह से बहुत सारे प्रेशर पड़ गए अमेरिका पे, बाकियों पे. और दूसरी साइड पे एक और जो बहुत बड़ा मामला हुआ है वो ये है कि इंटरनेशनली, क्योंकि ईरान बहुत सारे ममालिक में फंस चुका था, अपनी एक्सपेंशन कर चुका था, सीरिया से लेके आप देखें इराक तक, यमन तक पहुंच गए और पता नहीं कहां पे, इजराइल, हिजबुल्लाह का. तो उस वजह से उनके ऊपर प्रेशर ये था कि इकोनॉमी लीक ज्यादा कर रही थी, ग्रो नहीं कर पा रही थी. तो इब्राहिम रईसी साहब ने जो इसका फायदा उठाने की कोशिश की है, उन्होंने असल में थे ये पहले और सबसे ज्यादा पॉपुलर कैंडिडेट नहीं है. इनसे ज्यादा पॉपुलर कैंडिडेट काले बाफ के नाम से एक साहब थे जो कि मेयर थे क्या कहते हैं तेहरान के, और वो बहुत कंजर्वेटिव भी हैं और उन्होंने जो अपनी कैंपेन चलाई वो बिल्कुल उस तरह से चलाई जैसे डोनाल्ड ट्रंप ने चलाई थी, जज्बाती करना, बुरा भला कहना. लेकिन क्योंकि इस वक्त जो स्पिरिचुअल लीडर है ईरान के
ان کے قریب ہیں رئیسی صاحب، ان کی پروڈیجی کہا جاتا ہے ان کو، تو ان کو جو ہے اٹھا کے انہوں نے پروموٹ کیا ہے. کہا جاتا ہے کہ ایران کی ساری اسٹیبلشمنٹ کنزرویٹو سارے کے سارے مل کے رئیسی صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور اس وجہ سے یہ بنیں گے. یہ بائی دا وے ریسپانسبل ہے امام رضا جو 8ویں امام ہے شیعہ حضرات کے، تو ان کا جو روزہ ہے جو کہ تمام 12 اماموں میں سے واحد روزہ ہے جو کہ ایران کے اندر موجود ہے، تو نیچرلی اس پر بہت انویسٹمنٹ ہوتی ہے. 20 ارب ڈالر کے قریب اس کی وہ جو فاؤنڈیشن ہے اس کے پاس لینڈ اور پراپرٹی ہے، ٹھیک ہے، 20 ارب ڈالر، اور اس کے جو ہیڈ ہے وہ ابراہیم رئیسی صاحب. تو فروخت پھر لگ رہا ہے کہ مقابلہ جو کانٹے دار ہوگا اتنی آسانی سے بھی حسن روحانی صاحب جیت نہیں پائیں گے. اور آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ 50% سے اوپر ان دونوں میں سے جو ہے امیدوار کوئی نہ کوئی ووٹس لے جائے گا یا پھر دوبارہ جائے گا؟ لیکن یہ جو سیکنڈ راؤنڈ والا ہے یہ ہم نے اور ممالک میں بھی دیکھا ہے. مثال کے طور پہ فرانس میں یہ ہوتا ہے نا، بہت سارے کینڈیڈیٹس ہیں، ان میں یہ خیال کیا جاتا ہے کہ ہر بندہ اگر آپس میں لڑ رہا ہو تو 50% کوئی نہیں لے پائے گا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جو بھی جیتے اس کو کم از کم 50% آف دی الیکٹریٹ کی سپورٹ ہونی چاہیے. تو اس لیے پھر وہ جو 2 لیڈنگ کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں ان کو ہیڈ آن جو ہے نا آپس میں دوبارہ سیکنڈ راؤنڈ میں کرتے ہیں. جو اس وقت پاپولیرٹی کا جو گراف جا رہا تھا اوپینین پولز میں، اس کے اندر روحانی صاحب 50% نہیں 44% دکھائے جا رہے تھے. لیکن سنیں 22% کہا جا رہا تھا ابراہیم رئیسی، اور کالے باغ صاحب جو ہے وہ 23-24% تھے، وہ بھی ڈرا کر گئے ان کی سپورٹ میں. لیکن کہا جاتا ہے کہ ان کا جو ووٹر ہے وہ ادھر نہیں جائے گا، رئیسی کو جا کے ووٹ شاید نہ دے، کیونکہ رئیسی صاحب پہ الزام یہ ہے کہ وہ ایک جج بھی رہے، اور جو 1989 سے لے کے 2005 تک غالباً نہیں 1995 تک انہوں نے بہت سارے ایسے ٹرائلز کے اوپر اس کو ہیڈ کیا ہے جس کے اندر لوگوں کو پھانسی دی گئی، اور کہا جاتا ہے کہ 3000 سے لے کے 30,000 کے قریب لوگوں کو صرف اس بنیاد پہ کہ وہ سیاسی طور پہ ڈفرینٹ تھے انہوں نے پھانسی دی. تو اس وجہ سے بہت سارے لوگ رئیسی صاحب کو ووٹ نہیں ڈالے. دونوں کناروں کے بارے میں بھی کیونکہ آپ نے بات کی دونوں کے موٹوز کے حوالے سے بھی بات کرتے تو روحانی صاحب کہتے ہیں کہ ایران پہ پابندیاں جو ہے وہ ختم کروائی جائیں گی اور خارجہ پالیسی کو بہتر بنایا جائے گا. رئیسی صاحب کہتے ہیں کہ جو ہے امپلائمنٹ ریٹ کو بڑھایا جائے گا، بے روزگاری ختم کی جائے گی، اور ساتھ معاشی طور پہ ایران کو مضبوط کیا جائے گا. مجھے صرف ان کو چھوڑیں، ایران کے بارے میں ایران دونوں کو چھوڑیں، ایران کو اس وقت کیا ضرورت ہے؟ کیا یہ کہ اس کے اوپر سے اس کی خارجہ پالیسی بہتر ہو جائے اور ساتھ ساتھ جو ہے اس کے اوپر سے پابندیاں ہو جائیں، یا پھر یہ کہ امپلائمنٹ ریٹ بہتر ہو جائے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بے روزگاری کا خاتمہ ہو جائے اور معیشت مضبوط ہو جائے؟ بڑا اسپنر ہے آپ رستے میں سوچے میں کالر کو شامل کر لیتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم، میں سیاض بات کر رہا ہوں حاصل پور سے. جی بات کیجیے. میڈم میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب ہمارے ادھر پانی بھی نہیں ہے پینے کے لیے بھی. ہاں سر، ایران والے ٹاپک پہ تو مطلب ایران کی بات کر لیتے ہیں ہمیشہ. لیکن حاصل پور میں اگر ٹھیک ہے، پانی کا مسئلہ ہے، آپ کی شکایت جو ہے نوٹ ہوگی، انشاءاللہ اس پہ جلد از جلد عمل درآمد بھی ہو جائے گا. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے، کہاں سے؟ بات کر رہا ہوں. بات کیجیے. وہ آپ پہلے بجٹ کے بارے میں بات کریں، انہوں نے کہیں سندھ میں، بلوچستان میں یا پنجاب میں کہیں بھی انہوں نے ڈیم کا کوئی بجٹ رکھا ہے؟ ڈیم کا ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بجلی کے حوالے سے منصوبے بھی تو کافی رکھے ہوئے ہیں، لیکن ڈیم کے حوالے سے فروخت ڈیم کے حساب سے یا حوالے سے بھائی یہ بجٹ کی ساری کہانیاں آپ کو بجٹ کے دن پتہ چلیں گی. 28 تاریخ تک ابھی ٹائم ہے. ہاں 26-27 جو بھی ان میں سے ایک رمضان کی ڈیٹ ہے اور دوسری بجٹ کی ہے، لیکن بہرحال جو بھی ڈیٹ ہے اس کے اندر آپ کے سامنے سب کچھ آ جائے گا. ڈیم کے اوپر کام ہونا چاہیے اور بننے چاہیے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ آپ کی اور میری پرائرٹیز میں کیا وہ ہے. ہم روزانہ بیٹھ کے ان پہ بات کرتے ہیں، اور اگر کرنا ہوتا ہے تو زبردستی اور جذباتی ہو کے ہر چیز کو کالا باغ ڈیم ہی بنا دیتے، کچھ اور کرتے نہیں کرتے. تو اس پہ بھی سوال کرنا چاہیے. لیکن ایران پہ واپس آ جائے. اچھا روحانی صاحب جو ہے کیا بہتر ہے؟ جی میں نے تو بڑا کلیئر آپ کو بتایا ہوا ہے، پہلے بھی بتایا ہوا ہے. میرے خیال میں ایران کے عوام کے پاس اور کوئی آپشن ہی نہیں ہے، ان کے پاس صرف روحانی صاحب کے آپشن ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران کی اکانومی کا سب سے بڑا پاورفل فیکٹر کیا ہے؟ ان کا تیل ہے نا. اچھا تیل کس کو بیچیں گے، کیسے بیچیں گے؟ پابندیاں تو تیل کا کیسے آپ جو ہے نا بیچیں گے؟ تو وہ جو تیل اور ٹریڈ ہے وہ سارے کا سارا تب بہتر ہوگا جب آپ کے اوپر سے پابندیاں ہٹیں گی، اور ان کی جو پابندیاں ہیں اس کا امپیکٹ ہوا ہے.
وہ اکانومی بلڈ کرنا چاہتے ہیں، لیکن ایک معاملہ ہے کہ جو غربت تھی نا جی، جب ایک حکومت آ جاتی ہے اور وہ ریئیکشنری ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر پتہ کیا ہوتا ہے، مغلوں کی اگر آپ تاریخ پڑھیں نا تو مغلوں کے اندر جو سب سے زیادہ طاقتور مغل تھے ان میں سے آخری جو تھا وہ اورنگزیب عالمگیر تھے. انہوں نے کیا کیا، پہلے بڑی عمارت ہوتی تھی، انہوں نے اینڈ میں کیا کیا، حیدرآباد دکن کی ایک ریاست ہوتی تھی جس کو کبھی انویڈ نہیں کیا جاتا تھا، ان سے جو بھی تھا پیسہ وغیرہ لیا جاتا تھا. ان بھائی صاحب نے کہا کہ ان کے اوپر انویژن کے لیے کام کرنا شروع کر دو اور ساری فورس لگا دی انویڈ کرنے پہ. وہ تو کر لیا، بجٹ خالی ہو گیا اور دوسری سائڈ پہ ملک جو ہے وہ تتر بتر ہو گیا، باہر سے آئے بیٹھے تھے لوگ، انہوں نے ٹیک اوور کر لیا. ایران کا بھی یہ معاملہ ہے، احمد نژاد نے برباد کر دیا اپنے ملک کو، کیونکہ اس وقت جنگوں میں ڈال دیا ساری دنیا کے اندر، لیکن تجارت اور پابندی ساری برقرار رہی، تجارت ہو نہیں سکی تو اکانومی بیٹھ گئی. اب یہ جو رئیسی صاحب ہے یہ بات کیا کر رہے ہیں، یہ زرداری صاحب والی بات کر رہے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ جا کے میں جو ہے نا ہر غریب آدمی کو پیسے پکڑاؤں گا. پیسے پکڑانے سے کیا ہوتا ہے، ان کو نوکری دو. اچھا تو میرے خیال میں یہ نہیں پتا مجھے کہ 50% کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے. روحانی صاحب جو ہے جیت بھی پائیں گے یا نہیں پائیں گے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن ایران کے لیے میں بہت مایوس اور صدمے میں جاؤں گا اگر روحانی صاحب نہیں تھی. ٹھیک ہے کیونکہ ٹائم بالکل ختم بھی ہونے والا ہے، 2 منٹ ہی ہمارے پاس رہ چکے ہیں اور خیر ہمارے لیجنڈز ہیں، 2 منٹ تو ان کے لیے بہت کم ہے، لیکن ہم کوشش جس طرح سے کرتے ہیں، پروگرام کے ٹاپکس اس طرح سے ہوتے ہیں کہ ٹائم بہت کم ہی بچ پاتا ہے، لیکن چاہے جتنا بھی کم ٹائم ہو ٹریبیوٹ دینے کے لیے کہتے ہیں نا کہ ایک لائن بھی کافی ہوتی ہے. مصباح الحق صاحب اور بات کی جائے یونس خان کے حوالے سے، دونوں لیجنڈز ہیں جو انہوں نے ٹیسٹ کرکٹ سے جو ہے وہ ریٹائرمنٹ لے لی ہے. اور فاروق کس طرح سے دیکھتے ہیں ان دونوں کے دور کو؟ ٹائم بالکل کم ہے لیکن میں چاہتی ہوں کچھ بھی اچھے الفاظ، کیونکہ میں جانتی ہوں آپ الفاظوں سے کھیلنا جانتے ہیں، الفاظ کا جو آپ کا چناؤ ہوتا ہے بہترین ہوتا ہے. میں نہ تو کھیلنا جانتا ہوں، میں کھلاڑی ہوں ہی نہیں. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ الفاظ تو دیکھیں اس وقت ٹریبیوٹ جو ہے نا مجھ سے صرف آپ تعریف لیں اور میں سلام کرتا ہوں دونوں کو کیونکہ لیجنڈ ہیں اور انہوں نے جو ہے دکھایا ہے کہ پاکستان کے اندر ڈاکر سٹار میں کھیلے ہیں یہ لوگ. پاکستان کے ساتھ ہر سائڈ سے نیگیٹو ہو رہا تھا، ایک سائڈ سے ہمارے پہ کرپشن کے اور جو میچ فکسنگ کے بار بار کیسز ہوتے رہ گئے، اوپر سے انڈیا پورے کرکٹ کا جو وہ تھا نا قبلہ اٹھا کے اپنے ملک میں لے گئے، قبضہ کر لیا اور پاکستان میں کرکٹ ہو ہی نہ پائی. یہ کیا، لیکن ان دو صاحبان نے جس طرح سے کرکٹ کھیلی ہے اور بار بار پاکستان کو سرخرو کیا ہے، ریکارڈ پہ ریکارڈ بنائے ہیں اور ٹیسٹ کرکٹ میں خاص طور پہ پاکستان نمبر 1 تک پہنچ گیا. پھر اس کے علاوہ T20 کے اندر یونس خان صاحب کا بھی آپ یاد رکھیں کہ ان کی کیا کنٹریبیوشن ہے. تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے مجھے 2 باتوں کی خوشی ہے. ایک تو یہ ہے کہ اتنے بڑے لیجنڈز ہیں اور پورا ملک ان کو ریکگنائز کر رہا ہے. دوسری مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ اب جو ہے پروگریس میں اور پاکستان کے اندر کیونکہ کرکٹ دوبارہ آنا شروع ہو گیا، ہندوستان کا جو جادو تھا وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہے، بگ 3 والا تماشا. تو پاکستان میں کرکٹ بھی آ رہا ہے اور یہ جو IPL وغیرہ والا PSL والا IPL کہہ رہا ہوں، PSL والا جو کام شروع ہوا ہے تو اس کی وجہ سے پھر ایک انتھوزیازم آ رہا ہے. تو آہستہ آہستہ آپ کو اب دیکھیں گی انشاءاللہ اور مصباح اور یونس خان اور عمران خان آپ کے کرکٹ میں. بالکل ٹھیک ہے، لیکن ان دونوں کی وجہ سے جو فروخت جگہ خالی ہے وہ تو جانے کا پور ہوگی، لیکن یہ دونوں کو جو ہے تاریخ بھی یاد رکھے گی، ہم بھی یاد رکھیں گے اور آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی. تھینک یو سو مچ فروخ. ناظرین پروگرام کا ٹائم ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اب آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈنسڈے سیم ٹائم آن سیم چینل. تب تک ہمیں رکھیے گا بہت سا خیال. اللہ حافظ.